वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से अरकान असम्बली को तरक्याती फ़ंड्स देने के केस में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपने इख्तलाफी नोट में इंकशाफ किया है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद की जानिब से अपनी साख पर सवाल उठाए जाने के बाद उन्होंने इस्तीफ़ा देने का भी सोचा, क्योंकि यह केस शुरू तो हुआ था वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़, लेकिन इसका इख्तिताम एक जज की तस्दीक और पाबंदी लगाए जाने पर हुआ। चुनांचे मैंने सोचा कि मैं इस्तीफ़ा दे दूँ, लेकिन फिर ख्याल आया कि ये मामला सिर्फ एक जज के साथ बदसलूकी का ही नहीं, बल्कि यह आईन पाकिस्तान, अवाम और इनके पैसे का भी मामला है, जिसकी हिफाजत करना मेरा फ़र्ज़ है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपने इख्तलाफी नोट में लिखा है कि चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने ठोस वजूहात के बगैर इन पर जानिबदारी का इल्ज़ाम लगाया। हालांकि आईन पाकिस्तान किसी फाजिल जज को दूसरे जज के दिल में झांक कर जानिबदारी का जायज़ा लेने की इजाज़त नहीं देता। फ़ाइज़ ईसा ने लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट किसी जज को कोई मुकदमा सुनने से नहीं रोक सकती। इनके इख्तलाफी नोट के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से अरकान असम्बली को तरक्याती फ़ंड्स देने के केस में उजलती फ़ैसले से चीफ जस्टिस की साख पर सवालात उठ रहे हैं। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने लिखा कि वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से सेनेट इलेक्शन से पहले हुकूमती अरकान असम्बली में तरक्याती फ़ंड्स की तकसीम का अमल आईन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ था, लेकिन फिर भी मुकदमे को ख़त्म कर दिया जाना हैरानकुन था। जस्टिस फ़ाइज़ ईसा ने खुद पर चीफ जस्टिस की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ केसेस सुनने पर पाबंदी लगाने पर तबसरा करते हुए अपने इख्तलाफी नोट में लिखा कि जब मैं इमरान खान को ज़ाती तौर पर जानता ही नहीं तो फिर जानिबदार कैसे हो सकता हूँ। उन्होंने लिखा कि वैसे भी मुझ पर जानिबदारी का इल्ज़ाम सिर्फ इमरान खान बज़ाते खुद लगा सकते थे, अटॉर्नी जनरल उनके ज़ाती वकील नहीं, इसलिए उनकी जानिब से ये इल्ज़ाम नहीं लग सकता था। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के मुताबिक फ़ैसले पर तमाम जजेस के दस्तखत ना होने की वजह से वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ तरक्याती फ़ंड्स वाला मुकदमा अभी ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि ज़ेरे इल्तवा है। फ़ाइज़ ईसा कहते हैं कि मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस ने खुद ही बेंच की तश्कील की और फिर खुद ही मौके से फ़ायदा उठाकर बेंच के ही एक रुकन जज के तासुब और जानिबदारी का भी खुद ही तय करके उसको केस सुनने से भी मना कर दिया। अपने इख्तलाफी नोट में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा अपने खिलाफ हुक्मनामा तहरीर करने वाले चीफ जस्टिस गुलजार अहमद और उनके साथ ही 3 जजेस जस्टिस मुशीर आलम, जस्टिस उमर अता बंदियाल और जस्टिस एजाजुल अहसन को बताते हैं कि जनाब, मैंने वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ ज़ाती हैसियत में कोई पटिशन दायर नहीं कर रखी, और जिस पटिशन की आप बात कर रहे हैं वो वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ नहीं है, बल्कि मैंने अपने खिलाफ सदारती रेफरेंस को चैलेंज कर रखा है, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म समेत 13 लोग फरीक हैं। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा चीफ जस्टिस की जानिब से ख़ुद को वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ मुक़दमात की समाअत से रोकने की तौजीहात को निशाना बनाते हुए लिखते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म को ज़ाती हैसियत में पटिशन में फ़रीक नहीं बनाया गया, बल्कि उनको बतौर वज़ीर-ए-आज़म फ़रीक बनाया गया है, क्योंकि उनकी हिदायत पर मेरे ख़िलाफ़ सदर मुमलिकत ने नाअहली का रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भेजा, जो मैंने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था। इसके बाद जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा एक इंतहाई अहम नुक्ते की निशानदही करते हैं कि अगर चीफ जस्टिस के मुताबिक मैं वज़ीर-ए-आज़म के मुताल्लिक़ केस इसलिए नहीं सुन सकता कि मैंने उनके खिलाफ पटिशन दायर कर रखी है, तो फिर तो मैंने अपनी पटिशन में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भी फरीक बना रखा है, जिसके 3 मुअज़्ज़िज़ अरकान मौजूदा बेंच का भी हिस्सा थे, जिसने मेरे खिलाफ फैसला सुनाया। तो क्या फिर वो जजेस भी मेरे बारे में तासुब रखते हैं और जानिबदार हैं, और इसलिए उनको मेरे खिलाफ हुक्म जारी नहीं करना चाहिए था, क्योंकि मेरी पटिशन में छठा फरीक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा इख्तलाफी नोट में इंकशाफ करते हैं कि 5 रुकनी बेंच के रुकन जस्टिस उमर अता बंदियाल ने 22 दिसंबर सन 2016 को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में शिरकत भी की, और एक ऐसे वक्त में जब उनकी पटिशन अभी ज़ेरे इल्तवा है। उन्होंने कहा कि जस्टिस उमर अता बंदियाल ने पटिशन सुनने वाले बेंच की सरबराही से खुद को अलहदा भी नहीं किया, जबकि मेरे खिलाफ सदारती रेफरेंस 10 रुकनी बेंच मुश्तरका तौर पर खारिज कर चुका है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा खुद पर चीफ जस्टिस की जानिब से तासुब और गैर जानिबदारी के इल्ज़ाम का जवाब देते हुए कहते हैं कि जब मैं इमरान खान को ज़ाती हैसियत में नहीं जानता तो फिर मैं कैसे उनके बारे में तासुब रख सकता हूँ, और अगर मैं अपनी ज़िम्मेदारियाँ गैर जानिबदारी से अदा करने में नाकाम रहता हूँ तो मैं आइनी ज़िम्मेदारियों और अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब हूँगा, जिसके लिए मैं अपने ज़मीर और अल्लाह को जवाब दे हूँ। फ़ाइज़ ईसा एक खूबसूरत जुमले से इस पैराग्राफ का इख्तिताम करते हुए कहते हैं कि ना तो मेरे साथी जजेस को मेरे ज़मीर की निगहबानी की ज़रूरत है और ना मुझे उनके ज़मीर की। फ़ाइज़ ईसा का मज़ीद कहना था कि वैसे भी जब किसी जज पर जानिबदार या गैर जानिबदार होने का इल्ज़ाम लगता है तो केस से अलहदा होने का फ़ैसला उसने खुद करना होता है। जस्टिस ईसा मज़ीद कहते हैं कि अगर जानिबदारी या तासुब का इल्ज़ाम लगाना था तो वो इमरान खान को खुद लगाना चाहिए था, और अटॉर्नी जनरल भी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के इमाम पर तासुब का इल्ज़ाम नहीं लगा सकते थे, क्योंकि उनका किरदार आइन में वाज़ेह है और वो वज़ीर-ए-आज़म के वकील का किरदार अदा नहीं कर सकते, और ना ही चीफ जस्टिस गुलजार अहमद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को ये ताउन फराहम कर सकते हैं कि एक जज को उनके मुकदमात की समाअत से ही रोक दें।
نہ ہی آئین پاکستان اور قانون ججز کو یہ اجازت دیتا ہے کہ وہ اپنے ساتھی جج کے دل کا حال جانچنے کا دعویٰ کریں کہ کیا اس میں وزیر اعظم کے خلاف تعصب یا غیر جانبداری کی کمی تو نہیں ہے۔ جسٹس عیسیٰ کا کہنا تھا کہ صرف اللہ رب العزت کی ذات ہی ہر کسی کے دل کا حال جانتی ہے۔ اپنے اختلافی نوٹ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا چیف جسٹس گلزار احمد کے بارے میں کہنا ہے کہ انہوں نے ایک غیر متعلقہ معاملہ اٹھایا اور بغیر کسی کو سنے خود سے ہی یک طرفہ طور پر سوچ لیا کہ میں عمران خان کے بارے میں تعصب رکھتا ہوں۔ جسٹس عیسیٰ کہتے ہیں کہ یہ کیس 3 مختلف تاریخوں 3 فروری، 10 فروری اور 11 فروری کو چیف جسٹس کے سامنے آیا، لیکن کسی بھی موقع پر میری غیر جانبداری کے خلاف کوئی درخواست نہیں آئی اور نہ ہی وزیر اعظم نے اپنے دستخط شدہ تحریری جواب میں مجھ پر جانبداری کا اعتراض کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ جو حکم نامہ چیف جسٹس کی جانب سے 11 فروری کو میرے خلاف جاری کیا گیا اس کی نہ صرف پاکستان کی عدالتی تاریخ میں بلکہ پوری دنیا میں کوئی نظیر نہیں ملتی۔ جسٹس فائز عیسیٰ نے کہا کہ اس کیس میں ججز نے اپنے ساتھی جج کے خلاف فیصلہ دیا۔ جسٹس عیسیٰ کا کہنا تھا کہ ایک غیر معمولی انداز میں بغیر کسی ثبوت کے اور بغیر کسی فریق کی درخواست کے ایک ایسا فیصلہ دے کر سپریم کورٹ کے ایک جج کے تشخص کو داغدار کیا گیا، جس کے نتیجے میں سپریم کورٹ کی اپنی ساکھ اور خود مختاری کمزور ہو گئی۔ اس موقع پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ کے متعدد کیسز کا حوالہ دیا جس میں مختلف ادوار میں 5 سے زائد ججز کے لارجر بینچ نے مختلف چیف جسٹس کی سربراہی میں یہ طے کر دیا تھا کہ کوئی بھی بینچ یا جج ساتھی جج کو نہ تو کسی کیس کی سماعت سے روک سکتا ہے، نہ ہی ہدایات دے سکتا ہے، نہ دباؤ ڈال سکتا ہے اور نہ ہی حکم دے سکتا ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اسلامی احکامات، احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآنی آیات کی روشنی میں بھی اپنے خلاف دیے جانے والے فیصلے کو غلط ثابت کیا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس عدالتی اصول کی بھی نشاندہی کی کہ ایک چھوٹا بینچ اپنے سے بڑے بینچ کے فیصلے کے خلاف نہیں جا سکتا، جبکہ چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ کے 4 ججز نے اس اصول سے بھی روگردانی کی۔ جسٹس عیسیٰ مزید لکھتے ہیں کہ اس نوعیت کا حکم جاری کرنا سپریم کورٹ کے دائرہ اختیار میں نہیں آتا اور نہ ہی فیصلے میں کسی بھی جگہ یہ حوالہ دیا گیا ہے کہ کس اختیار کے تحت یہ فیصلہ جاری کیا گیا۔ جسٹس عیسیٰ ایک اور اہم نقطے کی نشاندہی کرتے ہیں کہ کوئی بھی ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ خود سے اپنی حدود یا دائرہ کار میں اضافہ نہیں کر سکتے اگر پہلے سے قانون نے ان کو وہ اختیار نہ دے رکھا ہو۔ ان کا کہنا تھا کہ جج کا حلف متقاضی ہے کہ وہ ہر طرح کے مقدمات اپنی اہلیت کے مطابق مکمل ایمانداری سے آئین کے دائرے میں رہ کر سنیں اور لوگوں کے ساتھ انصاف کرے، اور جب لوگوں کی بات آتی ہے تو اس میں عمران خان ذاتی حیثیت اور بطور وزیر اعظم شامل ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کہنا تھا کہ ایک جج کو ان مخصوص مقدمات سے روک کر آپ اس کو دی جانے والی تنخواہ، الاؤنسز اور مراعات کو ضائع کر رہے ہیں کیونکہ وہ اپنی ذمہ داری تو ادا نہیں کر رہا جس کے لیے اس کو ٹیکس دہندگان تنخواہ ادا کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہم آئین سے وفادار رہیں، اور میں پھر دوہرا دیتا ہوں کہ اگر کسی ادارے کا سربراہ بھی آئین سے ہٹ کر کچھ کرے تو ہمیں اس کو یاد دلانا چاہیے کہ وہ آئین پاکستان کے تابع ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے خلاف حکم نامے میں 20 نقائص اور غیر قانونی باتوں کی نشاندہی کرنے کے بعد افسوس کا اظہار کیا کہ ایک عدالتی نوٹس جو ایک بدعنوان عمل اور رشوت کو روکنے کے لیے لیا گیا تھا، اس کا اختتام جج کو ڈانٹنے اور اس پر پابندی عائد کرنے پر ہوا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس موقع پر اپنے دکھ کو بیان کرتے ہوئے کہا کہ وہ اس تمام عمل سے اتنے دل برداشتہ ہوئے کہ انہوں نے مستعفی ہونے کا سوچا، لیکن پھر خیال آیا کہ یہ ایک جج کی ذات سے غیر منصفانہ سلوک کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ اس سے بہت اہم وہ آئینی ذمہ داری ہے جو مجھے لوگوں کے حقوق اور مال کے تحفظ کے لیے ادا کرنی ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنے اختلافی نوٹ کے اختتام میں لکھتے ہیں کہ وہ اللہ رب العزت کی مدد سے یہ ذمہ داری انشاءاللہ ادا کرتے رہیں گے۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔